हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज हम लिखेंगे अल्लामा इकबाल पर तकरीर। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। जनाब सदर, मोहतरम असातिज़ा कराम और मेरे प्यारे साथियों, अस्सलामु अलैकुम। आज मुझे जिस मौजू पर बात करने का मौका मिला है वो है अल्लामा इकबाल। हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, हजारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। जनाब सदर, इकबाल ही बरे सगीर के वो वाहिद रहनुमा थे जिन्होंने अंग्रेजों और हिंदुओं की गुलामी में जकड़े मुसलमानों की कम आयगी का एहसास किया, उनके लिए अलग खित्ता अर्ज की जरूरत महसूस की। अपने खुतबे अलाहाबाद ने मुसलमानों की अलग रियासत का पूरा नक्शा पेश कर दिया। न समझोगे तो मिट जाओगे हिंदुस्तान वालों, न समझोगे तो मिट जाओगे हिंदुस्तान वालों, तुम्हारी दास्तान तक भी ना होगी दास्तानों में। जनाब सदर, इकबाल ही ने मुसलमानों में अलग वतन की लगन पैदा की और इस मंजिल के हसूल के लिए मोहम्मद अली जिन्ना जैसे अजीम रहनुमा की क़ियादत भी फराहम की। कायदे आजम ने इकबाल के इसी फिक्री तसव्वुर को निशाने मंजिल बनाकर मुसलमानों के लिए एक अलग रियासत के हसूल का कारनामा सरअंजाम दिया।
بھاری وقار، اس حقیقت سے انکار ممکن نہیں کہ اگر مسلمانوں کو اقبال کی قیادت میسر نہ ہوتی تو مسلمانوں میں الگ وطن کی سوچ کبھی پیدا نہ ہوتی۔ علامہ اقبال اپنے نظریات کے لیے کبھی بھی متزلزل نہ ہوئے اور چٹان کی طرح ڈٹے رہے۔ جناب صدر، آپ کو جوانوں سے بہت امیدیں تھیں۔ آپ چاہتے تھے کہ نوجوان آگے بڑھیں اور ملت اسلامیہ کے لیے کچھ کریں۔ آپ نے فرمایا، جوانوں کو میری آہ سحر دے، جوانوں کو میری آہ سحر دے، پھر ان شاہین بچوں کو بالوں پر دے۔ خدایا میری آرزو یہی ہے، خدایا میری آرزو یہی ہے، میرا نور بصیرت عام کر دے۔ شکریہ۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک اور شیئر ضرور کریں اور اس طرح کی مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔